बात करते हैं किरमाई साहब, ये अभी हमने इरफान सिद्दीकी साहब का भी मौक़िफ़ चलाया, आपके अपने कुछ और इत्तेहादी भी हैं। ये बिल लाना इस्तेकाक होता है इलेक्टेड नुमाइंदों का, लेकिन अपनी जमात के अंदर खुद आपकी कंसेंसस नहीं है। राना साहब ये बिल पेश करते हैं, इरफान सिद्दीकी साहब बड़े सीनियर लीडर हैं, बड़े करीब हैं उस हल्के में जहां पे डिसीजन मेकिंग होती है। इवन उन्होंने नहीं पढ़ा हुआ, उन्होंने इसको बाद में एतराज किया है। तो ये क्या तरीकेकार होता है बिल बनाने का, फिर उसको पास कराने का, जहां आप अपनी पार्टी के लोगों को ना पढ़ाएं? मुझे जरा 2-3 मिनट दीजिएगा, मैं इस पर जरा तफसील से बात करना चाहता हूँ। आपकी मेहरबानी होगी। देखिए, पहली बात यह है कि मैं क्लैरिटी कर दूं कि सानहा 9 मई जो हुआ था उसमें जो भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है उससे किसी किस्म की रहम और रियायत नहीं करनी चाहिए। ये मैं बड़ा इसको क्लियर हो चुका हूं। पाक फौज पर, रियासत पर और शोहदा के पर हमला हुआ। हैविंग सेड दैट, ये जो देखें बिल पेश हुआ है ना, अब मसला ये है कि मुश्ताक साहब को भी मालूम है कि एक प्रैक्टिस होती है पार्लियामेंट्री के, जब भी कोई बिल आता है उससे पहले एलाइड पार्टीज का एक इजलास होता है जिसमें एलाइड पार्टीज के मेंबरान को ब्रीफ किया जाता है। बदकिस्मती से एक ये नहीं हुआ, यहाँ स्टेप लिया गया कि जो तमाम लोग थे, जो मेरी मालूमात हैं, वो सारे वो इस मामले से बेखबर थे। नंबर 2 कि जब भी आपको ऐसा बिल, नॉर्मल प्रोसीजर होता है कि कौमी असेंबली से आता है और फिर सेनेट में आता है, चले वो तो कोई नहीं, वो हो जाता है मामला। असल चीज ये है कि क्या ऐसी आफत आ गई थी कि इतवार को आपने छुट्टी वाले दिन, और वो भी सिर्फ ये था कि जो रात को एजेंडा सर्कुलेट हुआ उस पर सिर्फ इतना लिखा था कि ये फलां बिल आएगा। उस बिल में क्या लिखा होगा, क्या था, वो कतन किसी किस्म की कोई ऐसी बात नहीं। हालांकि ये रिवायत रही है पहले माजी में कि जब भी ऐसा कोई बिल आता था, गवर्नमेंट पेश करती थी, तो एलाइड पार्टीज का एक इजलास होता था या सेनेट सेशन से घंटा पहले, 2 घंटा या 1 दिन पहले, और उसमें तमाम जो लोग थे उनको ऑन बोर्ड लिया जाता था। एक तो आपने संडे को बुलाया, कौम का पैसा बर्बाद किया कि उस पर वो जो खर्चा आया, जाहिर है उसमें सारा स्टाफ आता है, सारे वो लॉजिस्टिक्स होते हैं, तो खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 ने। अब नाउ कमिंग टू कि देखिए, इस मुल्क में दहशत गर्दी हो, कुछ भी हो, उसके कवानीन मौजूद हैं। पाकिस्तान का मसला है कि यह कानून पर अमल कोई नहीं करता, ठीक बात, आइन पर अमल कोई नहीं करता, और इसलिए ये सारी नौबत आई। अब देखिए, एक नेशनल एक्शन प्लान बना था 2014 में, जिस पर 3-4 साल अमल हुआ, एपेक्स कमेटियां बनी, सेंटर में भी, प्रोविंस में भी। भाई अगर आपको कोई ऐसा इशू था तो आप उस नेशनल एक्शन प्लान को, अगर वो अभी भी ताहयात है, अभी जिंदा है, वो कहीं दफन नहीं हो गया, तो आप उसको थोड़ा उसमें कुछ रद्दो बदल करते। लेकिन सबसे बड़ी बात कि आप तमाम जमातों को बोर्ड रखते। जहां तक लोगों की ये बात है, खदशात हैं जी कि किसी ये पर्सन स्पेसिफिक या पार्टी स्पेसिफिक है, तो उसमें मैं 1-2 चीजें क्विक क्लियर कर दूं कि देखिए, किसी भी जमात पर जो पाबंदी होती है ना, वो कुछ ज्यादा देर पा नहीं होती। पाकिस्तान में मिसालें मौजूद हैं। नेशनल अवामी पार्टी नैप होती थी, उस पर पाबंदी लगी, वो ANP के नाम से आ गए। असल चीज ये है कि आपके पास ऑलरेडी एंटी टेररिस्ट कोड्स हैं, मिलिट्री ट्रायल की बात हो रही है, ये सब चीजें मौजूद थी। अगर आपने बिल लाना था तो सबसे पहले जरूरी था कि आप अपने इत्तेहादियों को और अपनी पार्टी के लोगों को एतमाद में लेते। ठीक बात है। ये आज आप, लेकिन किरमानी साहब फिर आप मुझे बताइए, क्योंकि आप सियासत में कई दिहाइयों से, ये क्या वजह हुई इतनी तेजी की, इतनी फुर्ती की कि भाई पढ़ाए बगैर इसको जल्दी से पास करने की कोशिश की जाए? डज इट मेक सेंस? ये क्यों किया गया फिर अपनी बिल? It does not make any sense at all to me कि एक तो संडे को, चलो वो समझ आती है, कैलेंडर ईयर करना था। बात ये है कि ये जो अफरा तफरियां है ना, और ये जो होता है शॉर्टकट्स में कौम ये पड़ गई हुई है कि रातों रात हर चीज जो सी, वो कहते हैं कि हाथ पे हथेली पे सरसों जमाने वाली बात है। भाई ये लेजिस्लेशन है, इस पे तमाम लोगों को ऑन बोर्ड लो। मैं तो ये कहूंगा कि ये जिस शख्स ने भी ये किया है वो बहुत ही इंतहाई पोलिटिकली इमेच्योर। सर, राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से आया, और दिस इज मोर अलार्मिंग कि एक तो इंटीरियर मिनिस्टर और वो सीनियर मिनिस्टर हैं। मैं कहता हूं जिसने भी किया है उसने ये जो पार्लियामेंट्री नॉर्म्स हैं, ये पार्लियामान का नॉर्म नहीं है। मैं ये बात कर रहा हूं, किसी ने भी किया है, XYZ कोई भी हो। देखिए ना, अगर इसमें इतनी ही आसानियां होती तो फिर देखें जी, ऑपोजिशन का तो काम है हर अच्छी या बुरी चीज को अपोज करना, वो तो समझ आती है। लेकिन जहां हुकूमत की खुद, जैसे इरफान सिद्दीकी साहब का आपने कहा, फिर दूसरी इत्तेहादी जमातें हमारी जौन सी थी, बजिंजो साहब, ताहिर साहब, उन्होंने इसकी मुखालफत की।
تو حیران ہوں کیا ہو جاتا ہے جی ایک دن میں اگر آپ اس کو اس پر ایک کمیٹی کو بھیج دیتے ہیں، یا اس کو بھیجنے سے پہلے آپ ایک اجلاس بلاتے ہیں اتحادیوں کا، ان کو پراپر اب مجھے کیا پتا اس میں کیا ہے، مشتاق صاحب کو تو شاید پتا ہوگا، میں تو نہیں آج حاضر ہو سکا تھا چونکہ میرے کو نجی یہاں مسائل تھے لاہور میں، تو لیکن جتنا مجھے پتا ہے وہ یہی ہے کہ یہ ایک بل ہے، اس کا یہ نام ہے اور اس کو پیش کیا جانا ہے اتوار والے دن، یعنی آپ غور کیجئے کہ یہ غیر سنجیدگی کی انتہا ہے۔ لیکن کرمانی صاحب میں آپ کو دکھاؤں کہ یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا، اگر اپنے اسکرین پہ دکھا سکے، اس سے پہلے اس ہفتے کے میں کوئی 29 کے قریب بل بڑی تیزی سے پاس کیے گئے، کچھ 18 یونیورسٹیز کے تھے، پہلے بھی عرفان صدیقی صاحب اس پہ ٹویٹ کر چکے ہیں، یہ اگر ہم دکھا سکے کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے اختیارات سلب کر کے بیوروکریسی کے ماتحت اسے کر دیا، یعنی جو پہلے بھی بلز ہیں اس کے اندر بھی پارٹی کے اوپر کنسنسس نہیں بنایا گیا، ان کو بھی بعد میں بل سے جب پتا چل رہا ہے تو ان کو پبلک ڈومین میں آ کے اس پہ اعتراض کرنا پڑ رہا ہے۔ اسی طریقے سے نفیسہ شاہ صاحبہ بھی اتحادی ہیں، سینئر جو ذمہ دار خاتون ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے، وہ کہتی ہیں جی حکومت جاتے جاتے جلد بازی میں 1 کھرب کے منصوبے کے حوالے سے سی سی آئی اور نیشنل الیکٹریسٹی پالیسی 2021 کو کیوں نظر انداز کر رہی ہے، یعنی کہ ادھر بھی جو اپنے اتحادی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اتنی جلدی کیا ہے کہ پڑھے بغیر جو ہے یہ سارے کام کر رہے ہیں اور ہمیں اعتماد میں لیے بغیر کیے جا رہے ہیں۔ یہ جو آرٹیکل 230 میں امینڈمنٹ ہے اس کے بارے میں بھی اعتراضات ہیں، تو یہ پیٹرن ہے۔ اب مشتاق صاحب آپ کا کیا خیال ہے، اتنی جلدی کیا ہے اس میں؟ چلیں کچھ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اتحادی اس لیے بھی کر رہے ہیں کہ اگر الیکشن ایئر میں جا رہے ہیں تو یونیورسٹیز ہو گئی ہیں، اس طرح کے جو بل ہیں وہ وعدے کیے ہوتے ہیں اپنی کانسٹیچوئنسی کے اندر، تو وہ تو پاس کرا لیے، لیکن یہ قوانین تو بالکل ایسے بلڈوز کیے جا رہے ہیں جو اپنے اتحادیوں نے باقی بھی نہیں پڑھے، یہ تو بہت بعد کی بات ہے جو آ جائے۔ دیکھیں میں آپ کو اس بل میں ایک اور خطرناک چیز کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں، وہ اس بل کا جو سیکشن 33 ہے اس کا سب کلاس 11 ہے، وہ میں پڑھ کے سناتا ہوں آپ کو۔ اس میں ہے کہ no person shall defile or make derogatory remarks against the last of the prophets. The last of the prophet نہیں، the last of the prophets، یعنی جمع کا سیاہ استعمال ہوا، لاسٹ پروفٹ ایک ہے۔ ہاں یہ چلے اس کو سپیلنگ مسٹیک پھر اس کے بعد لیکن یہ بہت دیکھیں لا جب آپ بناتے ہیں، ٹھیک بات ہے، اسی سے تو فل سٹاپ اور کاما ورڈ تو بہت بڑی چیز ہے۔ اچھا دوسری بات یہ ہے کہ پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ یہاں یہ جو چیز کی گئی ہے تو آلریڈی یہ 295C میں سزائے موت جو ہے اس کا مقرر ہے، آپ نے یہاں جو اس کو کوڈ آف کنڈکٹ میں رکھ دیا تو آپ نے اس کو 10 سال قید اور 20 لاکھ جرمانہ کر دیا۔ ہاں یعنی کہ آپ پیرلل بہت ساری قانون سازی کر رہے ہیں، اور آپ اس کو اوور رائڈنگ ایفیکٹ دے رہے ہیں، اس کو آپ نے اوور رائڈنگ ایفیکٹ بھی دی ہے۔ پھر یہاں آپ نے جو آلریڈی اس کام کے لیے 295C ہے اور اس میں سزائے موت ہے، آپ نے یہاں اس کو قید 10 سال اور 20 لاکھ جرمانہ کر کے، جو مجھے سمجھ میں آ رہی نا کہ جلد بازی میں جو آلریڈی قوانین موجود ہیں ان کو پڑھے بغیر، ہیسٹ میں جو ہیپ ہیزرڈ انداز میں جو جلد بازی میں آپ چیز کر رہے ہیں، آپ نہ کوالٹی ڈرافٹنگ کرتے ہیں اور پھر جب آپ اس کو بغیر قواعد و ضوابط کو فالو کیے قانون سازی کر لیتے ہیں تو پھر وہ کوالٹی لیجسلیشن نہیں ہوتی۔ تو اس لیے میری یہ درخواست ہے ان سے، جیسے آپ نے دیکھا کہ الیکشن ایکٹ کے حوالے سے جو کچھ ہوا وہ بھی ٹھیک نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو 230 کے اندر اضافہ کیا الیکشن ایکٹ میں 2A کا، وہ بالکل اسپرٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کا، اسپرٹ آف دا کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے خلاف ہے، وہ باقاعدہ ایک سافٹ کو ہے اور اس میں ایسے اختیارات کیئر ٹیکرز کو مل گئے ہیں کہ جو کہ بنیادی طور پر ان کا دستور کے تحت استحقاق جو ہیں وہ نہیں بنتا، تو یہ ہو کہ کوالٹی لیجسلیشن اس کی وجہ سے وہ نہیں ہو پا رہی، تو اس لیے رولز کو فالو کیا جائے، جس طرح کرمانی صاحب نے بھی کہا آپ لے کر لیں، لے کرنے کے بعد اسے کمیٹی بھیجیں، بے شک ایک دن کے لیے کمیٹی بھیجیں، نیکسٹ ڈے آپ واپس لے آئیں، کمیٹی میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کی نمائندگی ہوتی ہے، وہاں پہ لوگ رائے دے دیتے ہیں، اور میں آپ کو یہ بتاؤں کم از کم سینٹ کی کمیٹیوں میں پالیٹکس نہیں ہوتی، سینٹ کی کمیٹیوں میں باقاعدہ کوالٹی میرٹ کی بنیاد پر وہ سپورٹ دیتے ہیں، لاجک کی بنیاد پر وہ سپورٹ دیتے ہیں، اور ایک کوالٹی لیجسلیشن وہاں کمیٹیز میں ہوتی ہے، تو آپ کمیٹیز میں بے شک بھیجیں، ایک دن کے لیے بھیجیں، لیکن کمیٹیوں میں بھیجیں، رولز کو بلڈوز نہ کریں۔